अस्सलामुअलैकुम। आप सबको मेरे चैनल उर्दू सेंटर में खुशामदीद। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में कदम कदम पर खैर और शर का दिलों पर सख्ता तारी करता टकराव, काली चुड़ैल पार्ट 5। जिन अब्दुल हफीज़ ने कहा अल्लाह आप पर रहम करे और मेरी निगाहों के सामने से गायब हो गया। मंदिर से चीखो पुकार की आवाज़ें आने लगी थीं। बहुत से पुजारी और दासियां जान बचाने के लिए मंदिर से बाहर निकलने लगे। मैं मंदिर से बाहर खड़ा अपने अज़ली दुश्मन रघुनाथ का मुंतज़िर था। मंदिर अब मुकम्मल उस खौफनाक आग में घिर चुका था। मंदिर के बहुत से पुजारी और दासियां मंदिर से बाहर खड़े अफसुर्दा निगाहों से मंदिर को जलते हुए देख रहे थे। रघुनाथ अब तक मंदिर से बाहर नहीं निकला था। उसी लम्हे फिजा पुलिस मोबाइल्स के हूटर्स से गूंज उठी। ये 2 पुलिस मोबाइलें थीं जिनसे दर्जन भर पुलिस एहलकार उतरे और मुझे घेरे में ले लिया। फायर ब्रिगेड की गाड़ियां भी आ चुकी थीं और आग पर काबू पाने की कोशिश कर रही थीं। अर्जुन पांडे की निगाहें मुझ पर जमी हुई थीं। ओह, तो इस मंदिर में आग लगाने का पाप तूने किया है, उसने कहा और जवाब का इंतजार किए बगैर सिपाहियों को इशारा किया जिन्होंने मुझे उठाकर चश्मे ज़दन में मोबाइल के पिछले हिस्से में पटक दिया। दर्द की एक कटीली लहर मेरे बदन में सरायत कर गई। मैंने गुस्से में एक जलाली विर्द करना चाहा, मगर ये देखकर मेरे औसान खता हो गए कि मैं वजीफ़ा भूल चुका हूँ। मैंने पुलिस स्टेशन पहुंचने तक कई वजीफ़े याद करने की कोशिश की, मगर नाकाम रहा। मुझे कुछ भी याद नहीं आ रहा था। मुझे अर्जुन पांडे के कमरे में ले जाया गया। अब बोल, उस रोज़ पहाड़ी पर तू बड़ा अकड़ रहा था, अब दिखा अपने चमत्कार। उसने ज़ोरदार थप्पड़ मेरे चेहरे पर रसीद किया। थप्पड़ इस कदर ज़ोर से मारा गया था कि मेरा सर चकरा उठा और होंठों से खून बहने लगा। ये थप्पड़ तुम्हें बहुत महंगा पड़ेगा, मैंने उसे गज़बनाक निगाहों से घूरते हुए कहा, और अर्जुन पांडे ने मुझ पर लातों घूंसों की बारिश शुरू कर दी। ले जाओ इसे, कमरे तफ्तीश में उल्टा लटका दो इसको। सिपाहियों ने मुझे एक कमरे में ले जाकर उल्टा लटका दिया। मैं तुम जैसे ढोंगी बाबाओं की असलियत अच्छी तरह जानता हूँ। सच सच बता, तू कौन है और उन लड़कियों के गले क्यों काटे? अर्जुन पांडे ने कहा, और पुलिस एहलकार किसी सैंड बैग की तरह मेरे जिस्म पर घूंसे और लाते बरसाने लगे। पुलिस चाहे इंडिया की हो या पाकिस्तान की, दोनों की कारकर्दगी एक जैसी है। इंसान पर इतना तशद्दुद किया जाता है कि वो अपना नाकर्दा गुनाह भी कबूल कर लेता है। मैं भी मार पड़ते ही फरफर बोलने लगा और अपनी रोतात बयान कर डाली। ओह, तो ऐसा कहो ना तुम पाकिस्तानी जासूस हो जो गैर कानूनी तौर पर सरहद पार करके हमारे देश में दाखिल हुए हो। उन्होंने मुझ पर तशद्दुद की इंतहा कर दी। कुछ ही देर में मैं तकलीफ की शिद्दत से बेहोश हो चुका था। मुझे होश आया तो बदस्तूर छत से उल्टा लटका हुआ था। पुलिस एहलकारों के टॉर्चर और कई घंटों से उल्टा लटकने के बायस मेरा बदन बुरी तरह दुख रहा था। मैंने दोबारा कई वजीफे याद करने की कोशिश की, मगर नाकाम रहा। ऐसा लग रहा था जैसे सब कुछ जहन से मिट चुका हो। मुझे अपनी हालत पर रोना आ रहा था। बाबा के आस्थाने पर मेरी कितनी कदरों मंजिलत थी। जिन और इंसान मेरे आगे पीछे जाते थे और यहाँ मैं किसी ज़िबा किए हुए जानवर की तरह उल्टा लटका हुआ था। मैं अपनी बेबसी पर बुरी तरह कुढ़ रहा था कि एक हौला सा नमूदार हुआ जिसने कासिम जिन की शक्ल इख्तियार कर ली। ये अब्दुल हफीज़ जिन का बेटा और मेरा दोस्त था। देखो दोस्त, जालिमों ने मेरा क्या हाल कर दिया है, मैं बेबसी से बोला। कासिम ने हाथ बढ़ाकर मुझे आज़ाद किया और कमरे में खड़ा कर दिया। इस वक्त वो अपनी असल शक्ल सूरत में था और मेरी हालत देखकर गुस्से में था। आपको अब्बा जान ने तंबी किया था ना, मगर आपने उनकी ना सुनी। ये सब इसी का नतीजा है। बाबा जी आस्थाने पर आ चुके हैं। ख़ास तौर पर मंदिर में आग लगाने वाला वाक़ये से वो बहुत सख्त नाराज़ हैं। हम मुसलमान हर मज़हब की इबादत गाह का एहतराम करते हैं। आपकी इस हरकत से इंडिया में फसादात भड़क उठे हैं। इंतहा पसंद हिंदुओं ने एहतजाज के साथ साथ मुसलमानों को जानी और माली नुकसान पहुँचाना शुरू कर दिया है। कासिम ने मुझे बताया और मैंने शर्मिंदगी से गर्दन झुका ली। कासिम, न जाने क्यों मैं बाबा जी के बताए हुए सारे वजीफ़े भूल चुका हूँ। बाबा जी ने आपकी तमाम रूहानी कुव्वतें सल्ब कर ली हैं, वो बोला और मैं सन्नाटे में आ गया। गोया बाबा जी ने मुझे अपनी हुक्म अदूली की सज़ा दे डाली थी और अब मैं एक आम इंसान था। कासिम, मुझे इस जहन्नुम से बाहर निकालो। उसी वक्त कमरे का दरवाज़ा खुला और 3 सिपाही एक हवलदार कमरे में दाखिल हुए। मुझे आज़ाद देखकर वो दंग रह गए और अपनी राइफलें मेरी तरफ सीधी कर लीं। मैं जानता था कि वो इस जिनजादे को नहीं देख सकते। तुम्हें तो उल्टा लटकाया गया था, फिर तुम कैसे आज़ाद हुए? हवलदार बोला और मेरे करीब पहुंचकर मुझे थप्पड़ मारना चाहा।
قاسم نے اپنا ہاتھ لمبا کیا اور اسے آہستہ سے تھپڑ رسید کیا۔ یہ تھپڑ اگرچہ بہت آہستہ مارا گیا تھا، لیکن وہ بھاری بھرکم حوالدار اڑتا ہوا سا دیوار سے جا ٹکرایا اور گر کر ساکت ہو گیا۔ دیوار سے ٹکرانے کے باعث اس کے سر پر چوٹ لگی تھی جس سے خون بہہ رہا تھا۔ سپاہی حوالدار کا حشر دیکھ کر خوفزدہ ہو گئے۔ انہوں نے ٹریگر دبانا چاہا مگر اب یہ ناممکن تھا۔ پھر جن زادے نے ان کی پٹائی شروع کر دی تو وہ خوف سے چیخنے لگا۔ انہیں مار تو پڑ رہی تھی لیکن مارنے والا نظر نہیں آ رہا تھا۔ ان میں 2 تو خوف و دہشت سے بے ہوش ہو گئے جبکہ تیسرا چیختا ہوا کمرے سے بھاگ گیا۔ قاسم نے میرا ہاتھ تھاما اور مجھے آنکھیں بند کرنے کو کہا۔ میں نے اس کی ہدایت پر عمل کیا۔ میرے جسم کو ایک جھٹکا سا لگا اور پھر میں نے خود کو ہوا میں اڑتا ہوا محسوس کیا۔ یہ میری زندگی کا پہلا انوکھا تجربہ تھا جو ایک جن زادے کی بدولت حاصل ہو رہا تھا۔ میں کسی پرندے کی طرح ہوا میں اڑ رہا تھا۔ پھر میرے پاؤں زمین سے ٹکرائے اور میں نے آنکھیں کھول دیں اور ارد گرد کا جائزہ لیا۔ یہ کوئی بہت پرانا مکان تھا جس میں جگہ جگہ جالے لگے ہوئے تھے اور ہر طرف گرد و غبار تھا۔ دوست، یہ اس دیہات کا ویران مکان ہے۔ انسانی آبادی یہاں سے بہت دور ہے۔ یہاں پہلے جنوں کے ایک قبیلے کا بسیرا تھا جو اب یہاں سے جا چکے ہیں۔ پھر بھی ان کی دہشت سے آنے والے بھولے بھٹکے مسافر ڈر کے مارے یہاں کا رخ نہیں کرتے۔ تم کچھ عرصہ یہیں رو پوش رہو۔ کھانے کے لیے اس پرفضا مقام میں ہر قسم کا پھل اور پینے کے لیے چشمے کا پانی ہے۔ جب مناسب وقت آئے گا تو میں تمہیں لینے آ جاؤں گا اور تم بابا جی سے معافی مانگ لینا۔ مجھے امید ہے وہ تمہیں معاف کر دیں گے اور اب کچھ عرصہ ہماری ملاقات نہیں ہو سکتی کیونکہ ہو سکتا ہے اس سے بابا جی ناراض ہو جائیں اور میں بھی ان کے عتاب کا شکار ہو جاؤں۔ قاسم نے کہا اور پلک جھپکتے میں غائب ہو گیا۔ یہ 4 کمروں پر مشتمل خستہ حال مکان تھا۔ اس کی حالت سے ہی اندازہ ہوتا تھا کہ برسوں سے یہاں کسی انسان نے قدم نہیں رکھا۔ ایک کمرے میں گرد آلود بیڈ بھی تھا۔ میں نے کچھ دیر میں کوششوں کے بعد اس کمرے کو صاف کیا اور بستر پر لیٹ گیا۔ میں اس قدر تھکا ہوا تھا کہ بیڈ پر لیٹتے ہی سو گیا۔ صبح دیر سے آنکھ کھلی تو مجھے بہت افسوس ہوا کہ میری فجر کی نماز قضا ہو چکی تھی۔ بھوک اور پیاس بھی لگ رہی تھی۔ میں اس ویران گھر سے باہر نکلا۔ سرسبز وادی کافی خوبصورت تھی۔ مختلف اقسام کے پھلوں کے درخت موجود تھے۔ میں نے سیب کے درخت سے چند سیب توڑے اور شکم سیر ہونے کے بعد پانی کی تلاش میں روانہ ہو گیا۔ قاسم نے بتایا تھا کہ اس وادی میں پانی کا ایک چشمہ بھی موجود ہے۔ میں چشمے کی تلاش میں ایک پگڈنڈی پر چل پڑا۔ کافی فاصلے پر جا کر مجھے بہتے پانی کی آواز سنائی دی۔ میں نے اپنے چلنے کی رفتار بڑھا دی۔ پھر مجھے پانی کا چشمہ نظر آ ہی گیا مگر میں وہاں جانے کی بجائے ایک درخت کی آڑ میں چھپ گیا۔ اس کا سبب وہاں موجود ایک حسین و جمیل دوشیزہ تھی جو اس قدر خوبصورت تھی کہ میں پیاس بھول کر اسے مبہوت ہو کر دیکھتا چلا گیا۔ بہت صاف اور شفاف گلابی چہرہ جس پر نازک سے نقوش تھے اور سنہری زلفوں نے اس حسین چہرے کا احاطہ کیا ہوا تھا۔ جسم جیسے سانچے میں ڈھلا ہوا۔ وہ دوشیزہ ایک گاگر میں پانی بھر رہی تھی۔ پھر میں نے اسے چونکتے ہوئے دیکھا۔ اس نے چونک کر اس درخت کی طرف دیکھا جس کی آڑ میں چھپا ہوا تھا۔ میں اسے چونکتا دیکھ کر درخت کی آڑ سے باہر نکلا اور اس کے سامنے جا پہنچا۔ خوبصورت لڑکی، تم کون ہو اور اس ویرانے میں کیا کر رہی ہو؟ میں نے لڑکی کی خوبصورت آنکھوں میں جھانکتے ہوئے پوچھا۔ لڑکی نے اپنے حسن کی تعریف سن کر شرما کر پلکیں جھپکائیں اور بولی، میں مہاراج بھگوان داس کی داسی ہوں اور گاگر اٹھا کر پگڈنڈی پر چل پڑی۔ میں عشق و محبت سے دور رہنے والا انسان تھا۔ ایک سے بڑھ کر ایک خوبصورت لڑکی دیکھی تھی مگر کسی سے اس قدر متاثر نہ ہوا تھا جتنا اس لڑکی سے متاثر ہو چکا تھا۔ یہی نہیں بلکہ سحر زدہ سا اس ملکوتی حسن کی مالک لڑکی کے پیچھے چل پڑا۔ لڑکی شاید اپنے تعاقب سے باخبر تھی۔ اس کی تصدیق اس کے ایک بار پلٹ کر دیکھنے سے ہوئی۔ وہ مجھے دیکھ کر مسکرائی اور پھر اپنے راستے چل پڑی۔ میں کشاں سحر زدہ سا اس کے پیچھے چل رہا تھا۔ میں اس وقت اپنے مقام اور مرتبے کو بھول بیٹھا تھا۔ کافی دیر بعد اس سفر کا اختتام ایک کٹیا کے سامنے ہوا۔ کٹیا کے دروازے پر ایک 80 سالہ بوڑھا سرد موسم میں جسم پر فقط ایک لنگوٹ باندھے کھڑا تھا۔ کثرت عمر کے باوجود وہ کافی صحت مند تھا۔ داسی ایک لمحے کے لیے پجاری کے قریب رکی پھر کٹیا میں داخل ہو گئی۔ اس کی نگاہوں سے اوجھل ہوتے ہی میں اس کے حسن کے سحر سے آزاد ہو گیا اور واپس مڑنا چاہا۔ اسی لمحے فضا میں پجاری کی آواز گونجی، بالغ یہاں تک آ ہی گیا ہے تو اندر بھی آ جا۔ میں جھجکتا ہوا اس کے ساتھ کٹیا میں داخل ہوا۔ داسی ایک طرف سر جھکائے بیٹھی تھی۔ اس نے سر اٹھا کر میری طرف دیکھا اور پھر شرما کر سر جھکا لیا۔ بالغ، تم کس کارن مالنی کا پیچھا کر رہے تھے؟ اس نے میری آنکھوں میں جھانکتے ہوئے پوچھا۔ میرا نام غلام سرور ہے۔ میں کبھی کسی لڑکی کو دیکھ کر اتنا بےقل نہیں ہوا۔ پھر نہ جانے اسے دیکھ کر مجھے کیا ہوا کہ میں بے اختیار اس کے پیچھے چل پڑا۔ شاید یہ مجھے بہت اچھی لگی ہے۔
मैंने साफ गोयाई से काम लिया। बालक, मुझे तुम्हारा सच बोलना अच्छा लगा। मैं देवी का सेवक भगवान दास हूँ। ये मेरी दासी मालिनी है और मेरी बेटी समान है। तुम बड़ी घटनाओं से बचकर निकले हो, परंतु इससे बड़ी मुसीबतें तुम्हारे लिए अपने पहाड़ सा मुंह खोले खड़ी हैं। तुम एक अच्छे मनुष्य हो, लेकिन इसके साथ साथ जिद्दी भी हो, और यही जिद है जिसके कारण नुकसान उठा रहे हो। और इसी जिद के कारण तुमने अपने धर्मात्मा को नाराज किया और अब वक्त की ठोकरों में हो। तुम्हारा माजी क्या है, मुस्तकबिल में क्या होगा, ये भी मैं जान चुका हूँ, परंतु इसे बताने की मुझे आज्ञा नहीं। मेरा विचार है कि कुछ समय मेरे साथ रहो, तुम्हारे भाग्य में यही लिखा है। भगवान दास ने कहा और खामोश हो गया। मेरे शबो रोज़ वहीं बीतने लगे। वो वाकई एक ज्ञानी पुजारी था। वो अक्सर मुख्तलिफ किस्म के जाप करता रहता। इस दौरान मैं मालिनी के साथ अकेला झोंपड़ी में होता, लेकिन हमारे दरमियान एक पाकीज़ा रिश्ता था। मैं कभी कभार उसे आंख उठाकर देख लेता था। वो भी मेरी शराफत की कायल हो चुकी थी और रफ्ता रफ्ता मुझसे बेतकल्लुफ़ होते जा रही थी। मुझे इस सरसब्ज वादी में रहते हुए 3 माह का अरसा बीत चुका था। इन दिनों भगवान दास की तबीयत भी ख़राब रहने लगी। उस रोज़ उसे बहुत तेज़ बुखार था और सांसें भी उखड़ी उखड़ी थीं। जब उसने मुझे अपने करीब बुलाया, मेरा अंत होने वाला है, मालिनी मेरी औलाद से बढ़कर है और इसने मेरी बड़ी सेवा की है। मेरे और भगवान के अलावा इसकी रक्षा करने वाला कोई नहीं। तुम मुसलमान हो, लेकिन मेरा ज्ञान ये बता रहा है कि तुम एक मुखलिस और अच्छे इंसान हो, और जो वचन दोगे उसे निभाओगे भी। मैं मालिनी को तुम्हारे सपुर्द कर रहा हूँ। उसने करीब बैठी मालिनी का हाथ मेरे हाथ में थमाया। मुझे वचन दो कि तुम इसकी रक्षा करोगे। मुझ में इनकार की हिम्मत न थी, और सच्ची बात यह थी कि मैं खुद भी मालिनी को चाहने लगा था और उसकी आंखों में भी अपने लिए प्यार की झलक देखी थी। मैंने भगवान दास से वादा किया। भगवान दास तो शायद उसी वादे का मुंतज़िर था। उसका सर एक तरफ ढलका और वो साकित हो गया। मैंने मालिनी के साथ मिलकर उसके धर्म के मुताबिक उसका क्रियाक्रम कर दिया। दूसरे रोज़ मैंने मालिनी से कहा, मालिनी, मेरे लिए ये तो मुमकिन नहीं कि तुम्हारे धर्म के मुताबिक तुमसे शादी करूं। मैं तुम्हें अपने मजहबी तरीके से अपनाने के लिए तैयार हूँ, लेकिन इसके लिए काजी और गवाहों का होना लाजमी है, जो यहाँ मुयस्सर नहीं। लेकिन इस वीराने में जहाँ दूर दूर तक कोई इंसान नहीं, लेकिन अल्लाह हर जगह मौजूद है, हम उस अल्लाह को गवाह बनाकर एक दूसरे के हो जाते हैं। मालिनी और मैंने अल्लाह को गवाह बनाकर एक दूसरे को जीवन साथी चुन लिया। किसी ने सच कहा है कि पागलों और आशिकों में कोई फ़र्क नहीं। उनकी अपनी मंतक होती है और वो किसी दूसरे की नहीं सुनते, चाहे इसका नतीजा कुछ भी निकले। वो रात मेरी ज़िंदगी की हसीन तरीन रात थी। मालिनी जैसी खूबसूरत लड़की मेरे दिल की धड़कनों से ज़्यादा करीब थी। हम दोनों रात भर एक दूसरे के दिल की धड़कनें सुनते रहे। रात के आखिरी पहर सोए और दिन चढ़े बेदार हुए। मालिनी को मैंने अपनी दास्तान हयात भी सुना डाली थी, जिसे मालिनी हैरत और दिलचस्पी से सुनती रही और फिर बोली, ये महाराज भगवान दास का पवित्र स्थान है। यहाँ कोई भी शक्ति मुदाखलत नहीं कर सकती और ना ही कोई शक्ति यहाँ के हालात जान सकती है। ये सुनकर मुझे इत्मीनान हुआ। मेरे शबो रोज़ मालिनी के साथ वहीं गुजरने लगे। उस वीराने में मैं कभी कभी सोचता, काश मेरी ज़िंदगी भी इन लाखों अफराद की तरह होती जो इस कायनात में आते हैं और बग़ैर कुछ किए वापस चले जाते हैं। महदूद अफराद उन्हें जानते हैं जो अच्छे या बुरे अल्फाज में कुछ अरसा याद करते हैं फिर भूल जाते हैं। लेकिन अफसोस, मेरी ज़िद और फितरी तजस्सुस में हालात के भंवर में मैं फंस गया। हम 6 माह मज़ीद उस वीराने में रहे, लेकिन फिर मैं उकता गया। मैं किसी इंसानी आबादी तक जाना चाहता था। मुझे रघुनाथ के मजालिम याद आ गए थे। मैं उससे 2-2 हाथ करना चाहता था। अगरचे अब मैं पहले वाला गुलाम सरवर नहीं था, जिसके जिन गुलाम और रूहें ताबे थीं, जो उंगली की एक जंबिश से तूफान खड़ा कर देता था। लेकिन मैं एक ज़िद्दी पसंद था, और ये ज़िद ही तो है जो इंसान को नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान पहुंचाती है, और कभी कभार ये ज़िद ही उसे उसकी मंजिल तक पहुंचा देती है। मैं मालिनी के रोकने के बावजूद उससे इसरार करके उस समेत भगवान दास के आस्थान से निकला और चलता हुआ उस आबादी से काफ़ी दूर निकल गया। अभी हम आबादी से काफ़ी दूर थे कि पुश्त से किसी ने पुकारा। मैंने मुड़कर देखा और हैरत ज़दा रह गया। रघुनाथ किसी खूनख्वार दरिंदे की तरह मुझे गज़बनाक निगाहों से देख रहा था। मैं कब से तुम्हारी तलाश में था, लेकिन तुम्हारे चारों तरफ धुंध छाई हुई थी। आज जब धुंध छटी तो मैं तुमसे मिलने आ गया। आखिर तुम मेरे पुराने मित्र हो, और तुम्हारे साथ ये खूबसूरत नारी भी है जो मेरे काम भी आएगी और काली चुड़ैल की प्यास भी बुझाएगी। वो दांत पीसते हुए बोला, रघुनाथ, तुम्हें तुम्हारी मौत मेरे सामने ले आई है। मैं तुम्हें कुत्ते की मौत मारूंगा। अब मैं पहले वाला गुलाम सरवर नहीं, क्या तुम भूल गए? मैंने तुम्हारी हवेली जलाकर खाकस्तर कर दी थी। अपने अजली दुश्मन को सामने देखकर मेरा खून खोलने लगा। मैं तुम्हें नर्क में झोंक दूंगा।
وہ شعلہ اگلتی آنکھوں سے مجھے دیکھتے ہوئے بولا اور اس کے ہونٹ ہلنے لگے۔ وہ کوئی منتر پڑھ رہا تھا۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ میرا اگلا قدم کیا ہونا چاہیے۔ میرے ساتھ مالنی بھی تھی جو خوفزدہ نظروں سے رگھوناتھ کو دیکھ رہی تھی۔ میں اسی ادھیڑ بن میں تھا کہ رگھوناتھ نے اپنا منتر ختم کر کے اپنا دایاں ہاتھ فضا میں بلند کیا، مگر اس کا ہاتھ اٹھے کا اٹھا رہ گیا۔ وہ اپنا ہاتھ میری طرف جھٹکنے میں کامیاب نہیں ہو سکا۔ ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے کسی نادیدہ قوت نے اس کا ہاتھ جکڑ لیا ہو۔ اسی لمحے فضا میں ایک نعرہ بلند ہوا، حق اللہ، اور زمین لرزنے لگی۔ میں نے رگھوناتھ کے چہرے پر بوکھلاہٹ کے آثار دیکھے۔ اس کے ساتھ ہی وہ اپنی جگہ سے غائب ہو گیا۔ نادان کب تک بھٹکتا رہے گا؟ میری سماعت سے ایک ٹھوس آواز ٹکرائی اور میں جہاں کا تہاں کھڑا رہ گیا۔ اس آواز کو میں زندگی بھر فراموش نہیں کر سکتا تھا۔ جب پہلی بار پاکستان میں رگھوناتھ مجھے کالی چڑیل سمیت جان سے مارنے پہنچا تھا، تب اسی آواز نے مجھے اس ظالم جادوگر سے بچایا تھا۔ میں نے آواز کی سمت دیکھا۔ ہم سے کچھ فاصلے پر ایک دبلا پتلا مجذوب کھڑا تھا۔ اس کے سر اور داڑھی کے بال بے تحاشا بڑھے ہوئے تھے۔ بدن پر پیون زدہ پھٹے پرانے کپڑے تھے۔ اس کی آنکھیں روشن اور انگاروں کی طرح دہکی ہوئی تھیں اور آواز گونجدار تھی۔ میں مجذوب کو پہچانتے ہی مالنی کا ہاتھ چھوڑ کر اس مجذوب کے قدموں سے لپٹ گیا۔ بابا، مجھے راہ راست پر لے آؤ، میں واقعی بھٹک گیا ہوں۔ بابا جی نے بھی میرا ساتھ چھوڑ دیا ہے۔ میں اس کے قدموں سے لپٹا رو رہا تھا۔ مجذوب اپنے پاؤں چھڑاتے ہوئے مالنی کے قریب جا پہنچا۔ تو خود تو دربدر ہے، اس بچی کو کہاں لے کر ٹھوکریں کھاتا رہے گا؟ اسے مجھے دے دے۔ مجذوب مالنی کے سر پر شفقت سے ہاتھ رکھتے ہوئے بولا۔ میرا یہ حال تھا کہ نہ انکار کر سکتا تھا اور نہ ہی اقرار کرنے کا حوصلہ تھا۔ مالنی میری محبت تھی، میری چاہت تھی۔ میں نے کرب سے آنکھیں بند کر لی۔ اپنا من اجلا کر اور ایک ہونٹے سے بندھا رہ، جگہ جگہ منہ مارنا چھوڑ دے۔ مجذوب کی ٹھوس آواز ابھری۔ اس کی باتیں میری سمجھ سے بالا تر تھیں۔ میں نے چند لمحوں بعد آنکھیں کھولی تو حیرت سے اچھل پڑا۔ مجذوب اور مالنی دونوں اپنی جگہ سے غائب تھے۔ بابا، مالنی؟ میں چند لمحوں تک ان دونوں کو پکارتا رہا اور دیوانوں کی طرح اس ویرانے میں بے قراری سے ڈھونڈتا رہا اور پھر تھک ہار کر ایک طرف چل دیا۔ مجذوب جاتے جاتے میری زندگی مالنی کو بھی لے گیا تھا۔ اب میں پھر تنہا تھا۔ پھر میں نے سوچا شاید اسی میں میری بہتری ہے۔ میری قسمت میں گردش تھی۔ اگر مالنی میرے ساتھ ہوتی تو نہ جانے رگھوناتھ اس کا کیا حشر کرتا۔ چلو اچھا ہی ہوا وہ محفوظ ہاتھوں میں پہنچ گئی۔ میں بنا رکے چلتا رہا، پھر رات کی تاریکی میں جہاں تھا وہیں لیٹ کر سو گیا اور پھر صبح سورج کی پہلی کرن نمودار ہوتے ہی چل پڑا۔ سپہر کے قریب میں ایک آبادی میں داخل ہو چکا تھا۔ اب مزید چلنا میرے لیے مشکل تھا۔ کئی گھنٹوں سے پیدل چل چل کر میرے پاؤں زخمی ہو چکے تھے۔ میں ایک سڑک کے کنارے بیٹھ گیا۔ کافی دیر بعد دور سے ایک مسافر بس آتی دکھائی دی، جسے میں نے ہاتھ کے اشارے سے روکا اور بس کے رکتے ہی سوار ہو گیا۔ میں سیٹ کی پشت سے ٹیک لگائے آنکھیں بند کیے بیٹھا ہوا تھا کہ بس ایک جھٹکے سے رک گئی۔ میں نے آنکھیں کھول دی۔ یہ چیک پوسٹ تھی جہاں پولیس اہلکار ہر گزرنے والی گاڑی کی تلاشی لے رہے تھے۔ پھر اس بس میں 2 پولیس اہلکار چڑھے۔ ان میں سے ایک کو دیکھتے ہی میرے چہرے کا رنگ فک ہو گیا۔ یہ ارجن پانڈے تھا۔ ارجن پانڈے بھی مجھے دیکھ چکا تھا۔ وہ میرے قریب پہنچا اور ہولسٹر سے پسٹل نکال کر مجھ پر تان لیا۔ یہ دیکھ کر مسافروں میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ کچھ خوف و ہراس اس کے الفاظ سے بھی پھیلا جو اس طرح تھے، اوہ تو اس بس میں آتنکوادی بھی موجود ہے۔ اس نے مجھے گریبان سے پکڑا اور بس سے نیچے اتار دیا۔ پانڈے جی، میری تم سے کوئی ذاتی دشمنی نہیں اور تم یہ بھی جانتے ہو کہ میں بے گناہ ہوں، مجھے چھوڑ دو۔ چپ تیری! اس نے مجھے پے در پے کئی تھپڑ رسید کیے۔ کچھ دیر بعد میں پولیس اسٹیشن میں موجود تھا جہاں پولیس والے میری خاطر خواہ مرمت کر رہے تھے اور میں تکلیف کی شدت سے چیخو پکار کر رہا تھا۔ ارجن پانڈے کا ایک ہی مطالبہ تھا کہ میں شہر میں ہونے والے لڑکیوں کے قتل کی پراسرار وارداتوں کی ذمہ داری قبول کر لوں اور ساتھ ہی اپنے پاکستانی جاسوس ہونے کا اقرار کر لوں۔